प्रोग्राम में नाज़रीन एक मरतबा फिर खुश आमदीद। माह जुलाई के पहले 15 रोज़ में पाक फ़ौज के 18 सरफरोशों ने वतन की सालमियत, बका और अमन के लिए दहशतगर्दों के खिलाफ लड़ते हुए अपनी जानों का नजराना पेश किया। इस दौरान तकरीबन इतने ही दहशतगर्दों को हलाक किया गया। गुज़श्ता 2 बरस के दौरान हम देखते हैं कि पाकिस्तान में जहाँ दहशतगर्दी के वाक़यात बढ़े हैं, वहीं इनके खिलाफ कार्रवाइयों में भी इजाफा हुआ है, लेकिन अमन की मंजिल अभी दूर है। यहाँ पर कई अहम सवाल पैदा होते हैं। नंबर 1 के दहशतगर्दों का हदफ क्या है? क्या अफगान तालिबान की काबुल में वापसी के बाद TTP जैसी दहशतगर्द तंजीमों के लिए अफगानिस्तान की सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करना जो है बहुत आसान हो गया है? आखिर TTP तालिबान लगाम डालने में क्यों नाकाम है? क्या वो इनकी सरपरस्ती कर रहे हैं या फिर इनका अपनी ही सरजमीन पर कंट्रोल नहीं? क्या पाकिस्तान के पॉलिसी साज जो हैं माजी करीब में ऐसी पॉलिसियों पर या हिकमत अमली पर अमल पैरा हुए जिसकी वजह से जो ऑपरेशन जो माजी में हुए थे, जैसे कि रद्दुल फसाद या ऑपरेशन ज़रबे अज़्ब, उनकी कामयाबियों को समेटने की जगह नुकसान के सौदे कर लिए गए? और सबसे अहम सवाल ये है कि जी अब दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में आइंदा क्या होगा? इस अहम मौजू पर गुफ्तगू के लिए सेगमेंट में हमारा साथ देंगे मोहतरम लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफ़ा साहब, दिफाई तजिया कार हैं, गहरी नज़र रखते हैं और ज़ाहिर है कि इनको अमली तजर्बा बहुत है इन तमाम चीज़ों का। मुस्तफ़ा साहब बहुत शुक्रिया अपना कीमती वक्त देने का। आखिर क्या हुआ? मतलब 2 दर्जन से ज़्यादा ऑपरेशन हुए पाकिस्तान ने किए, खुसूसन जो ऑपरेशन जो ज़रबे अज़्ब था, रद्दुल फसाद था, उसमें बहुत कामयाबियाँ हुई। कहाँ पर भूल हुई कि दोबारा से जो इसका दहशतगर्दी का फ्रीत है हमारे सामने आकर खड़ा हो गया ताकतवर बनकर? जी देखिए, हमने जो अमेरिका का इनखला था इस खित्ते से, उसको हम सही तरीके से समझा नहीं, उसकी जो इम्प्लिकेशंस थी उसको हमने भी समझा नहीं, और इसमें हम बहुत सारे लोग धोखा खा गए। हमारा ख्याल ये था कि अमेरिका अगर बूट्स यहाँ से निकल जाएंगे, अमेरिकन बूट्स निकल जाएंगे, नेटो निकल जाएगा बूट्स उसके, तो शायद अमेरिका जो अफगानिस्तान की सरजमीन है, जो पाकिस्तान का हमेशा से ये एक ख्वाहिश रही है कि पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल ना हो, बस इस हद तक पाकिस्तान का इंटरेस्ट रहा है अफगानिस्तान, और वो बदकिस्मती से हम चूंकि सही पढ़ नहीं सके इसको, तो आज हम उसका खमियाजा भुगत रहे हैं। एक तो ये है। दूसरा, अगर आपको याद है, पिछली हुकूमत ने एक मुआहदा किया था, मुझे नहीं समझ आई कि हमें क्या मसला था, क्यों इतनी जल्दी थी, क्यों हमने इंतहाई ना समझी कि इंतहाई, मैं समझता हूँ कि इल प्लान सारा कुछ था। ये बहुत कुछ इसमें हमने खो दिया, उसमें जो हमने इतनी जाने जो हमने कुर्बान की थी, उसे जो माहदे की वजह से, जिससे हमने लोगों को आने दिया इधर, वो आए अपनी फैमिली के साथ, बहुत से लोग आ गए और उसमें दहशतगर्द भी साथ बीच में आए, तो जो सारे का प्रोसेस था उसको भी हमने सही तरीके से हैंडल नहीं किया। अब आज हालात ये है कि हम ये बात भी नहीं समझ सके कि अफगानिस्तान की सरजमीन, जहाँ पे पहले नेटो की मौजूदगी में भी पाकिस्तान के खिलाफ सब कुछ हो रहा था, यही जो TTP है, ये एक कालाकार बन गया तालिबान का, अफगानिस्तान के तालिबान उनका एक, अब वो इसको एज ए टूल इस्तेमाल करें पाकिस्तान के खिलाफ। इसमें आप देखिएगा कि इंटरेस्ट किन कॉमन है। यहाँ पर भारत के इंटरेस्ट कॉमन है, इसमें अमेरिका का इंटरेस्ट कॉमन है। इसमें मैं जो बात कर रहा था ना कि उसके बहाने में बड़ी गलती कि हम ये बात नहीं समझे कि अमेरिका के बूट्स निकलेंगे यहाँ से। अमेरिका इस खत्ते को छोड़ के जा नहीं सकता। अफगानिस्तान से अगर अमेरिका अपना सारा कुछ निकाल ले तो अमेरिका का तो इस खत्ते से वजूद खत्म हो जाएगा। जब इस खत्ते से इसका वजूद इतना कमजोर पड़ जाएगा तो फिर अमेरिका की जो रही सही एक साख है या ताकत है, वो इस खत्ते से और बाकी खत्तों से वापस जो जाना शुरू हो जाएगी। इसलिए हम ये भी नहीं समझ सके, हम ये नहीं समझ सके भारत को वहाँ पे जो हमने स्पेस दी, हमने बदकिस्मती ये है कि हमने अपने बहुत सारे अपने हाथ बांध के बैठ गए, हाथ पांव बांध के बैठ गए, जिससे भारत को स्पेस मिली वहाँ पे। ये जो आप फरमा रहे हैं कि हम समझ नहीं सके, हमसे गलती हो गई, हालांकि पाकिस्तान ने तो इतना ज़्यादा कमिट किया था अपने आप को अफगानिस्तान की पॉलिसी के साथ। हमने पूरा अमेरिका का, नेटो का दबाव बर्दाश्त किया था अफगान तालिबान की मोहब्बत में। आप याद करें वो दौर, कोयटा शूरा की बात होती थी, इल्ज़ामात लगा करते थे, पाकिस्तान पे बाकायदा अमेरिकन फोर्सेस ने सलाला जैसा हमला भी किया था। तो ये तमाम तर काम करके उनको मतलब मेज़बानी करके तो इतना मिसरीड कैसे कर सकते हैं? तो मतलब एक बहुत ही खौफनाक किस्म का वो हो गया ये, तो जो जैसा आप फरमा रहे हैं, तनाजुर में कह रहे हैं आप। जी आमिर, आप मुझसे पूछ रहे हैं? जी मैं आपसे ही पूछ रहा हूँ। जी आप देखिए, जब ये जिस दिनों ये मिसरीड, मैं पहले दिन से 2-3 चीज तो मुझे इसमें कभी कोई तामुल नहीं रहा। मैं कह रहा था कि भाई तालिबान के काबुल में आ जाने से अमेरिका इस खत्ते से नहीं निकला, अमेरिका नहीं छोड़ेगा इस खत्ते को। और ये जो उस वक्त ये फौज तैयार की गई थी 3-3.5 लाख की, जो इंटेलिजेंस एजेंसी तैयार की गई थी वहाँ पे, अमेरिका और नेटो ने मिलकर तैयार की थी, वो वहाँ मौजूद हैं। वो चले तो नहीं गई ना कहीं से, हथियार वहाँ मौजूद है ना, चले तो नहीं गए वहाँ से।
پھر یہ ایک انڈسٹری ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے جو لوگ جو قوتیں ہیں وہ موجود ہیں اس خطے میں، ہمیں ان سب کو دیکھ کر سب کو آگے بڑھنا چاہیے تھا۔ اچھا ایک زمانے میں یہ خیال، سوری میں خطہ کلامی کر رہا ہوں، کہ ایک زمانے میں خیال یہ ہوا کرتا تھا کہ جی جو عسکریت پسند ہیں، جو فٹ سولجر ہے، اس کو دوبارہ سے مین اسٹریم میں لایا جا سکتا ہے قومی دھارے میں، اور اس پہ یقیناً آپ کو یاد ہوگا ریہیب سینٹر بھی بنے تھے۔ تو یہ جو اب الزام لگ رہا ہے کہ جی پچھلی حکومت نے ان سے معاہدہ کر لیا، ان کو لا کر آباد کر دیا، تو یہ اسی تناظر میں تو نہیں تھا کہ جناب لوگوں کو مطلب دوبارہ سے آپ کب تک لڑیں گے، مطلب فٹ سولجر ہے اس کو جگہ ملنی چاہیے، کہ یہ ہوا تھا؟ دیکھیے کانسیپٹ ایز اے ہول تو غلط نہیں تھا، ہاں، لیکن جب آپ اس قسم کی اینٹی سے بات چیت کرنے جاتے ہیں تو آپ کبھی بھی ایٹ دی ٹاپ اسٹیٹ اوے ٹاپ نہیں چلے جاتے۔ نقصان کیا ہوا، ہم نے ٹی ٹی پی کو ایز اے پولیٹیکل اینٹی تسلیم کر دیا۔ جب ہم نے سے بات چیت شروع کر دی ایٹ دی ہائیسٹ لیول، ہم نے اس کو ایز اے پولیٹیکل اینٹی تسلیم کر دیا۔ اب اس کے بعد جو کچھ بھی ہوا، ہم نے جب ہائیسٹ لیول پہ بات کی، ہم یہ بھی بات نہیں سمجھ سکے ٹی ٹی پی کوئی مونولتھ نہیں ہے، اس سے بہت سارے فیکشنز ہیں اور جان بوجھ کے رکھے ہوئے ایسے فیکشن، ایک مان گیا دوسرا نہیں مان رہا جی ہم اس کی بات نہیں مان رہے۔ تو ہم نے، اور پھر ہم نے جو معاہدہ کیا تھا اس کی گارنٹی کون دے رہا تھا ہمیں؟ طالبان، جو خود اپنے ملک پہ کنٹرول نہیں کر سکتے پوری طریقے سے۔ یہ اس لیے بہت ساری غلطیاں ہم نے کی ہیں، یہ میرا خیال ہے کہ اسی کے ہم یہ بہت زیادہ ہمارے کیونکہ وقت کم ہے، پرانے جو ہمارے ایکسپرٹس ہیں افغانستان کے، چاہے وہ سیکورٹی ایکسپرٹس ہوں یا ڈپلومیٹک، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سے غلطی اب یہ ہو رہی ہے کہ ہم نے افغان طالبان کے ساتھ اپنے تعلقات میں ٹی ٹی پی کو بہت زیادہ محور بنا لیا۔ ہم یہ ہو سکتا ہے کہ اس پہ اعتراض کرتے رہیں لیکن باقی چیزوں میں تعاون کریں، وہاں پر اپنے لیے جگہ بنائیں، تاکہ پاکستان کا جو اثر ہوا کرتا تھا کابل میں، افغانستان میں، ایک دم ایروڈ نہ ہو جائے، جو کہ اب ہو گیا ہے، بڑی تیزی کے ساتھ ہوا ہے۔ جی دیکھیے کسی حد تک تو اس بات سے میں اگری کرتا ہوں کہ ہمیں طالبان کو محور نہیں بنانا چاہیے اپنے افغانستان کے تعلقات کا، جو ان دی وائڈر کانٹیکسٹ ہے جس میں آپ بات کریں، لیکن ایز دی امیڈیٹ ایشو، اگر جب تک طالبان جو ہیں کابل میں بیٹھ کر ان کو ٹی ٹی پی کے لگام نہیں دیں گے، ان کو لگام تو ان کو وہی دے سکتے ہیں، پاکستان تو ان کو لگام نہیں دے سکتا، پاکستان باقاعدہ حملہ آور نہیں ہو سکتا، گراؤنڈ اٹیک نہیں کر سکتا پاکستان۔ تو اس لیے ہم اس کو جب تک محور نہیں بنائیں گے، اور اپنے جو ہمارے پاس جو بھی ہمارے ذرائع ہیں، چاہے وہ چین کے ذریعے ہیں یا ہمارے ڈائریکٹ ذرائع ہیں، روس اس میں رول پلے کر سکتا ہے، ایران، جب تک وہ خود بیچ میں انوالو ہو کے اس چیز کو روکیں گے نہیں، تو پاکستان کے لیے بہت مشکل ہے کہ ہم اس کو چھوڑ کے آگے بڑھ جائیں۔ آپ بتائیے نا کہ ہم ٹی ٹی پی کا جو کچھ وہ پاکستان سے ہو رہا ہے، کیا اس کو چھوڑ کے آگے بڑھ سکتے ہیں؟ اس سے پاکستان کا امن، پاکستان کی انتہا ضرورت ہے، ہمارے لوگوں کی ضرورت ہے، فوج ہماری قربانی دے رہی ہے، روز کے حساب سے قربانی دے رہی ہے، ہمارے اتنے بچے ہمارے شہید ہو رہے ہیں روز کے حساب سے۔ تو یہ تو اس حد تک تو ٹھیک ہے، لیکن جو بیچ میں جس ایک ہڈی ہے نا، یہ جو طالبان والی، ٹی ٹی پی والی، اس کو نکالنا بہت ضروری ہے، اور اس کے لیے اگر پاکستان اس کو چھوڑ کے آگے بڑھ جائے گا تو جو کابل میں بیٹھے حکمران ہیں ان کے دیکھو کہ انسینٹیو نہیں ہے پاکستان سے بات کرنے کا، پاکستان کو رعایت دینے کا۔ لیکن ٹی ٹی پی کو آپ اگنور نہیں کر سکتے، اور جب تک ٹی ٹی پی ہے اس وقت تک ظاہر ہے کہ تعلقات کو معمول پہ لانا جو ہے بہت مسئلہ ہوگا۔ بہت شکریہ غلام مصطفیٰ صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا۔ ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں وقفے کے بعد جب ہم دوبارہ آئیں گے اسی موضوع پہ ہماری گفتگو جاری رہے گی، لیکن ہمارے ساتھ ہوں گے سینئر صحافی، تجزیہ کار جناب ارشد یوسف زئی صاحب۔